बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 18 जून है, साल 2021। 3 आम खबरों पर आज वीडियो में बात करेंगे। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की बदमाशी, पनामा केस की समाअत करने वाले जज के खिलाफ मुकदमा दर्ज, लेटेस्ट क्या डेवलपमेंट्स हैं, इस पर तफसील से बात करेंगे। बिलावल और शहबाज शरीफ आज कौमी असम्बली से क्यों फरार हुए? खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का तारीखी बजट आज पेश किया गया है, लेकिन बलूचिस्तान असम्बली के आज हालात अच्छे नहीं थे। अपोजिशन जमातों ने वहां पर धरना दिया, एहतजाज किया। बिल आखिर पुलिस को इंटरवेन करना पड़ा। वहां वाटर कैनन, आंसू गैस, शैलंग भी हुई। फिर बख्तरबंद गाड़ी को दरवाजा तोड़ना पड़ा। जिस तरीके से वजीर आला बलूचिस्तान असम्बली के अंदर दाखिल हुए, गमले और जूते फेंके गए और भरपूर किस्म की नारेबाजी हुई। मैं समझता हूं ये माहौल कोई अच्छा माहौल नहीं है, लेकिन इसके बावजूद जो बलूचिस्तान हुकूमत है, 584 अरब रुपए का एक तारीखी बजट उन्होंने पेश किया है। चूंकि वफाकी हुकूमत ने भी बलूचिस्तान हुकूमत को एक अच्छा पैकेज दिया है और सी पैक की वजह से, गवादर की वजह से बलूचिस्तान की खास अहमियत है। तो वफाक की मुआवनत के साथ और पैकेज के साथ बड़े बड़े जो तरक्याती काम है उनका वहां पर आगाज किया गया है। लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बजट पेश किया है, इसने तमाम सूबों के रिकॉर्ड तोड़ दिए। चूंकि यहाँ पर पीटीआई की मुसलसल दूसरा टन्योर है और इसके साथ ही जो सूबाई वजीर खजाना है तैमूर सलीम झगड़ा, उन्होंने जो बजट पेश किया है, कुल ये बजट 1118.3 अरब रुपए का है। इसके अंदर जो बाकी इजला है, यानी फाटा के जमशुदा इजला के अलावा जो इजला है, 919 अरब रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। और जो जमशुदा इजला है, यानी साबक जो फाटा है, 199 अरब 30 करोड़ का बजट रखा गया। तरक्याती बजट के लिए 371 अरब रुपए रखने की तजवीज दी गई है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का ये बड़ा गिला शिकवा है कि पिछली मरतबा जो बजट रखा गया था उसमें से आपने आधा भी खर्च नहीं किया। इस मरतबा यकीनन, मैं चूंकि मेरे जराए से बात हुई है, ये सारा बजट तकरीबन खर्च होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अब ये 2 साल इंतहाई आम है। पीटीआई के मेंबरान के लिए भी वो चाहेंगे कि डेवलपमेंट के ज्यादा से ज्यादा काम हो, लोगों तक असरात पहुंचे, ताकि अवाम के अंदर मजीद अच्छा इमेज हो और अगली बार फिर वो मुंतखब होकर आ सकें। और इस वक्त जो तरक्याती काम है, ये बजट जो है उसका एक जाल पाकिस्तान के अंदर बिछाने जा रहा है। बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें और रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 10% इजाफा किया गया है। जिनके खसूसी मराहत ना लेने वाले जो मुलाजमीन है, उनकी तनख्वाह में 37% इजाफा किया गया है। बेवाओं की पेंशन के अंदर 100% इजाफा किया गया है। ये बहुत ही जबरदस्त इनिशिएटिव है जो ऑलरेडी कोई नहीं ले रहे प्रिविलेज जो सरकारी मुलाजम, उनको 37% तनख्वाहों में इजाफा, और बेवाओं की जो पेंशन है उसके अंदर 100% इजाफा किया गया है। मजदूरों की कम अज कम उजरत 21,000 रुपए, सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए 3 अरब रुपए से जायद रखे गए हैं। 4,000 सीसी तक की जो गाड़ियां हैं उनकी रजिस्ट्रेशन फीस 1 रुपया की गई है। मेरा ख्याल है इसको अगर 2-4 हजार कर देते तो कोई बड़ा मसला नहीं था, रेवेन्यू इकट्ठा होना था। लेकिन इसके साथ ही जो है कुछ काश्तकारों के लिए और नए 2100 से ज्यादा स्कूलों की तामीर, बहाली और अपग्रेडेशन की जाएगी। एजुकेशन और हेल्थ के लिए काफी फैसिलिटीज रखेगी। और ऑलरेडी आपको इल्म है, आईटी के हवाले से भी आईटी लैब्स को आलात फराम किए जाएंगे और साथ ही स्कूलों का फर्नीचर, और मैंने बताया काश्तकारों को भी जो है वो इसके अंदर मराहत देने का ऐलान किया गया है। सेहत के फरोग के लिए तकरीबन तमाम शोबों को एड्रेस किया गया है। लेकिन ये बजट अगर सही तरीके से खर्च होता है और करप्शन से महफूज रहता है और कोई बड़ा स्कैंडल इस तरीके से नहीं आता जिस तरीके से अभी तक पीटीआई की हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन कोई नहीं ला सकी, तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी और गेम चेंजर की हैसियत रखता है खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से। अब मैं आपके सामने सबसे पहले वो बिलावल और शहबाज शरीफ क्यों भागे, लेकिन आगे जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर की बदमाशी है उसका बड़ा आम टॉपिक है। लेकिन इससे पहले आपको बताऊं कि आज हमने देखा है ये जमहूरियत, आजादी, इदारे राय के रोने रोने वाले बिलावल अपनी तकरीर की सुनाई, बस गायब। शहबाज शरीफ अपनी तकरीर सुनाई इतनी लंबी चौड़ी, और आज जब हुकूमती वजीर वहां पर जवाब देने लगे तो वो भाग गए। क्यों भागे? उनको पता था कि हमने फजूल बातें की हैं, उसके अंदर कोई दलील नहीं है। और आज चैलेंज भी दिया अहमद अजहर ने कि आपके अंदर अगर जुर्रत है तो बैठो और मेरी बात सुनो, और दलील के साथ दुनिया देखेगी कि आप कितने झूठे और मुनाफिक हो। लेकिन वो दोनों वहां से भाग गए। अब भागे क्यों है, वजह आपको मैं बता चुका हूं। अब अहमद अजहर ने जो गुफ्तगू की है, यकीनन इसका जवाब इन दोनों जो लीडर्स हैं उनके पास नहीं है। उन्होंने कहा कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का आप क्रेडिट लेते हो, लेकिन उसकी जो चेयरपर्सन है वो आज भी मफरूर है।
چونکہ آپ نے جس طرح سرکاری ملازمین کو اس کے اندر نوازا ہے، ان کی بیگمات کو نوازا ہے، کرپشن کی ہے، وہ پکڑی گئی ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ کے پروگرام میں کچھ لوگ فائدہ اٹھا رہے تھے۔ بلاول بھٹو کے دور میں جو کچھ ہوا ان کو علم نہیں، وہ اس وقت بچے تھے۔ بلاول بھٹو نے بجٹ نہیں پڑھا، اس لیے ان کو ٹیکسز سے متعلق علم نہیں۔ جنہوں نے کبھی کاروبار نہیں کیا وہ معیشت کا بتا رہے ہیں۔ ہمارے حلقوں میں کتنے لوگوں کو جو ہے وہ کتے کاٹ رہے ہیں، ہمارے حلقوں میں نہیں لیکن کراچی اور پورے سندھ کے اندر کتے کاٹ رہے ہیں۔ ویکسین موجود نہیں ہے۔ سٹیل مل کو کس نے بند کیا؟ مسلم لیگ نون کے دور میں بند ہوئی، اور جس طریقے سے آپ نے اس کا بیڑا غرق کیا ہے وہ ہمارے سامنے ہے۔ آپ انگریزی کے اندر کچھ جملے بولتے ہو بیرونی دنیا کو سنانے کے لیے، اور جو اصل بولنے والے تھے وہ آپ اردو کے اندر بول گئے ہو تاکہ سمجھ کسی کو نہ آئے۔ اگر کرپشن کے دور پر ترقی ہوتی تو سندھ اس وقت کیلیفورنیا بن چکا ہوتا۔ بلاول بھٹو نے اسٹیل مل کے بند ہونے کی بات کی تو وہ نون لیگ کے اندر بند ہوئی ہے۔ دور کے اندر بھٹو نے وہ آگے پوری ڈیٹیل انہوں نے بتائی کہ کاروبار کو فروغ دینا، مجھے خوشی ہے ہماری صنعتیں بحال ہوئی۔ پی ٹی آئی کی حکومت نے زبردست جو ہے کووڈ 19 کے باوجود ترقی کی ہے، ملک کی گروتھ کے اندر اضافہ ہوا ہے، اور جو ڈیفیسٹ ہے اس کے اندر کمی باقی ہوئی ہے، اور جو ریمیٹنسز ہیں ان کے اندر اضافہ ہوا ہے۔ یہ ساری چیزیں انہوں نے بیان کی، چونکہ سچ کڑوا ہوتا ہے، اور دونوں وہ نام نہاد جمہوریت پسند اسمبلی کے اندر بیٹھنے کے بجائے بھاگ گئے، اور حالانکہ چیلنج انہوں نے آج حماد اظہر کا قبول نہیں کیا، ان کے پاس یہ معاملہ نہیں تھا۔ اب میں آپ کو بتاؤں یہ ایک بڑا گمبھیر معاملہ ہے۔ یہ جو کیپٹن ریٹائر صفدر ہے اور شریف مافیا، آپ اندازہ کیجئے آج وہ حکومت کے اندر بھی نہیں ہے، بیوروکریسی کے اندر ان کے اثرات، اور پھر بیوروکریسی کے اندر یہ تاثر کہ یہ دوبارہ بھی اقتدار کے اندر آ سکتے ہیں، چونکہ ان کا احتساب نہیں ہوا، انہوں نے قتل بھی کیے، انہوں نے چوریاں ڈکیٹیاں بھی کی، اس کے باوجود وہ محفوظ ہیں، اور آج بھی وہ بھاشن دے رہے ہیں اسمبلیوں کے اندر کہ ہم بڑے ملک کے خیر خواہ ہیں اور ہمیں درد ہے، رات کو نیند نہیں آتی۔ بھئی آپ کو کسی بیماری کی وجہ سے اگر نیند نہیں آتی تو یہ تو آپ نہ بولیں۔ اب کیا کیا انہوں نے؟ ایک پاناما کے صاحب جج تھے، اور وہ جج جو ہے جج اعجاز افضل خان، ان کا تعلق بھی مانسیرا سے ہے، علاقہ ان کا بھی وہی ہے جو کیپٹن ریٹائر صفدر کا ہے۔ اب وہاں پر ایک 10 جو کینال کا پلاٹ ہے، وہاں یہ الزام لگایا ہے کیپٹن ریٹائر صفدر کے بھائی نے، اور یہ اپریل کی بات ہے، انہوں نے الزام لگایا اور درخواست دی تھانے کے اندر کہ یہ جو ہمارا پلاٹ ہے یہ آبائی ہماری وراثتی زمین ہے، یہاں پر یہ جو اعجاز افضل ان کے بیٹے اور بھائی جو ہیں انہوں نے زبردستی قبضہ کرنے کی نیت سے یہاں آئے، فائرنگ کی، اس کے اندر داخل کی ہوئے، تالا توڑا، جو ایک طریقہ واردات ہوتا ہے جب آپ درج کرواتے ہیں ایف آئی آر، تو اس کے اندر جو ہے اعجاز افضل اور ان کے بھائی سجاد افضل ایڈوکیٹ پر یہ مقدمہ درج ہوا ہے، ان کے بیٹے پر بھی، اور کہا گیا کہ یہ سارا جو ہے یہ چونکہ سپریم کورٹ کے سابق جج رہے ہیں تو ان کی ایما پر ہوا ہے، اور اس کے جو ایف آئی آر ہے اس کے اندر یہی لکھا گیا کہ انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے تو آپ کے پاناما کو اندر آپ نے نااہل قرار دے دیا تھا، آپ ہمارے لیے کس کھیت کی مولی ہیں۔ یہ جب بھی کوئی ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو اس طرح کے جملے ویسے رسماً وہ پکے لکھ دیے جاتے ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ یہ مقدمہ درج کرنے کی درخواست دی، لیکن مانسیرا کی جو پولیس ہے انہوں نے یہ مقدمہ درج نہیں کیا۔ جب نہیں کیا تو وہاں پر انہوں نے زیر درخواست بھی دی، وہ بھی نہیں دی گئی۔ تو اب یہ جو قائمہ کمیٹی ہے اس کا سہارا لیا سجاد اوان جو کیپٹن ریٹائر صفدر کا بھائی ہے، اس نے یہاں آ کر درخواست دی کہ میرے اوپر بڑا ظلم ہوا ہے، اور سابق یہ جج ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، ہمارا مقدمہ درخواست کے باوجود درج نہیں ہوا، ہماری زمینوں پر زبردستی یہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کیپٹن ریٹائر صفدر جو ہے وہ داماد ہے آل شریف کا، وہاں اس کی کوئی عزت اور وقت اور حیثیت نہیں ہے، اور کوئی سٹیج ہو تو اس کو آخری کرسی پر بھی جگہ نہیں ملتی، لیکن پھر بھی وہ یہاں پر جگہ بنا ہوا ہے۔ کہتا ہے ڈی جی آئی ایس آئی میرے خلاف یہ کر رہے ہیں، آرمی چیف جنرل باجوہ میرے خلاف یہ کر رہے ہیں، چونکہ ان کو نتھ نہیں ڈالی گئی، پورا صحافیوں کا طبقہ ملامتیا اور سیاست کے اندر نام نہاد یہ قومی چور اور مجرم بچ گئے ہیں، تو ان کے مزید حوصلے بڑھ گئے۔ تو اب یہاں پر انہوں نے اصل تو ایجنڈا یہ ہے کہ پاناما کے اندر جن جن لوگوں نے ان کے خلاف فیصلے دیے ان کو ہم نے عبرت کا مقام بنانا ہے، تاکہ لوگ دیکھیں، اور موجودہ ججز اور عام ذمہ داریوں پر رہنے والے لوگ وہ بھی دیکھیں کہ بعد ازاں جب آپ ریٹائر ہوں گے تو سیاست دان تو ایک فل ٹائم جاب ہے تا حیات، اس کے اندر کوئی نااہلی نہیں ہے، لیکن آپ لوگ جب یہاں سے ریٹائر ہوں گے تو آپ کی کوئی حیثیت ویلیو نہیں ہوگی، اور سیاستدانوں کے رحم و کرم پر ہوں گے آپ اس نظام کے اندر۔ یہ تاثر دینا مقصود ہے، اور اپنے جو سسر جی ہیں انہوں نے آگ سا کیا ہوا ہے آج کل کیپٹن ریٹائر صفدر کو،
वहां दाखिल भी पूरी तरह नहीं होने देते। तो उधर भी वैल्यू बनाने के लिए कि आपके खिलाफ जो जज साहब ने फैसला दिया था, अब उसको मैं इबरत का मकाम बनाऊंगा। ये जज जो है एजाज अफजल साहब, इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं हो रहा था, कायमा कमेटी का सहारा लिया, उन्होंने बाकायदा तलब किया आईजी को और खैबर पख्तूनख्वा के गालिबन चीफ सेक्रेटरी को भी, उन्हें कहा कि ये मुकदमा दर्ज करो। मुकदमा दर्ज हो गया। अब जब दर्ज हुआ तो ज़ाहिर है अब कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ रही थी। अब ये साबिक जो जस्टिस हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है, आप अंदाजा कर लें। अब ये कैप्टन रिटायर्ड सफदर की पहुंच है। अब उन्होंने असम्बली का सहारा लेकर, चूंकि एमएनए थे तो ये काम तो हो गया, लेकिन अब मकामी जो अदालत है बनसेरा की, वहां से ये साबिक सुप्रीम कोर्ट के जज एजाज अफजल खान ने अबूरी जमानत करवाई है। इनका बेटा, इनका भाई और दीगर जो सिक्योरिटी गार्ड गवर्नमेंट के थे, उन पर भी जो है ये मुकदमा दर्ज करवाया गया। और अब ये एक अच्छी बात है, हालांकि पाकिस्तान बार कौंसिल आजकल पूरी खिदमत करने की कोशिश कर रहा है शरीफ माफिया और जरदारी माफिया की और इसके अंदर जो लोग हैं, लेकिन उन्होंने इस वाक़े की मजम्मत की है। एफआईआर जो है उसको जाली करार देकर उन्होंने कहा है कि इसको खारिज करें और इससे जो जज एजाज अफजल साहब है उनका नाम निकालें। उन्होंने कहा कि कैप्टन रिटायर्ड सफदर का जो खानदान है, उन्होंने सियासी असर और रसूख को इस्तेमाल करके एक झूठा मुकदमा दर्ज करवाया। और पाकिस्तान बार कौंसिल के खुश दिल खान खटक, उन्होंने भी कहा है कि ये जानबूझकर इस तरीके से किया गया है उनको बदनाम करने के लिए, और उनका नाम एफआईआर से खारिज किया जाए। और सरकारी गार्ड्स को भी इसके अंदर जो मुलव्वस किया गया है इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। तो उन्होंने अबूरी जमानत अब करवा ली है। अब देख लीजिए कि कितना ये घसीटते हैं और कितना तंग करते हैं। ये पाकिस्तान का सिस्टम है और बाकी मकामी छोटा सा तनाज़े को जानबूझकर एक बहुत बड़ा मसला बनाकर पेश किया गया। बहरहाल ये इस मुल्क के निज़ाम की हम बात करते रहते हैं। अपने मेज़बान साजिद गुंजर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।